बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अब्बास। नाज़रीन, आज है 5 अगस्त और चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने आज की कॉल दे रखी थी कि आज पीटीआई भरपूर तरीके से एहतजाज करेगी। नाज़रीन, आपको याद होगा कि अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KPK लाहौर में आए थे और उनसे हमने पूछा कि 5 अगस्त को एहतजाज होगा, क्या होगा, लोग इकट्ठे होंगे, जलसा शुरू किया जाएगा, कोई तहरीक शुरू की जाएगी, क्या होगा। तो उन्होंने उस वक्त ये जवाब दिया कि 5 अगस्त को एक हाइप क्रिएट की जाएगी और वो हाइप 90 दिन तक चलेगी और 90 दिन के अंदर अंदर इमरान खान को जेल से छुड़वाया जाएगा। तो आज पीटीआई की जानिब से 5 अगस्त को पंजाब ही नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में एहतजाज का प्लान था और उसका प्लान इस तरह था कि तमाम जो MPs हैं और MNAs हैं और जो टिकट होल्डर्स हैं उन्हें पाबंद किया गया था कि वो अपने अपने हलकों से लोगों को निकालें और निकाल कर जो है वो अपने इलाकों में जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं। तो नाज़रीन, हुआ ये कि लाहौर की हद तक अगर बात करें तो लाहौर में जगह जगह जिनमें हम कह सकते हैं कि लाहौर के तकरीबन 27 मुकामात पर जो है वो पीटीआई के वर्कर्स निकलना शुरू हुए। लेकिन उससे पहले की कहानी आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि उससे पहले होता यह है कि 5 दिन पहले हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ जगहों पर छापे मारे जाना शुरू किए जाते हैं और ये छापों में लोगों के घरों में जाया जाता है, वहाँ पर जो है वो रेड किए जाते हैं और ऐसे लोग जो एक्टिव हैं जो पीटीआई में भी उन लोगों को जो है वो गिरफ्तार करने के हवाले से जो है वो पुलिस रेड करती है और कुछ जगहों से लोग मिल जाते हैं, कुछ जगहों से जो है वो पुलिस खाली हाथ वापस जाती है। लेकिन वहाँ पर भी कानून की वायलेशन की जाती है, घरों पे लांघा जाता है और वहाँ से लोगों को के घरों में जो है वो बगैर किसी नोटिस के या किसी भी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई से पहले ही जो है वो वहाँ पर छापे मारे जाते हैं और वहाँ पर लोगों के घरों के अंदर एंटर हुआ जाता है। फिर दूसरी तरफ अगर बात करें, ये तो सिलसिला पिछले एक हफ्ते से जारी था क्योंकि पीटीआई का प्लान था कि 5 अगस्त को जो है वो बड़ा एहतजाज होगा। तो आज की बात करें तो आज जो हिकमत अमली थी पीटीआई की वो यही थी कि तमाम लोगों को जो है वो उनके इलाकों से निकालने के लिए जो पीटीआई के टिकट होल्डर्स हैं, MPs हैं, MNAs हैं, वो लोगों को निकाले और उससे पहले कि वो निकालें पुलिस की जानिब से गुज़श्ता रोज़ ही जो है वो दफ़ा 144 का नफाज पूरे पंजाब में और पूरे पाकिस्तान में कर दिया गया। जिन जिन जगहों पर लोग 5 और से ज़्यादा लोग इकट्ठे होंगे उस पर पाबंदी लगा दी गई। तो पुलिस की जानिब से शहर भर में, लाहौर की बात करें तो जगह जगह नाके लगाए गए थे। इसके अलावा सवाए KPK के पूरे पाकिस्तान में जो है वो दफ़ा 144 नाफिज थी और किसी को भी जो है वो बाहर निकलने की इजाज़त नहीं थी। जगह जगह नाके लगाए गए थे। लाहौर के एंट्रेंस और एग्जिट जो है वो भी कंटेनर्स पहुंचा दिए गए थे। पुलिस की जानिब से जो है वो जगह जगह छापे मारे जा रहे थे। जो पीटीआई का झंडा नज़र आता था उसे भी जो है वो पकड़ लिया जाता था। ये न्यूट्रल मैं आपको बता रहा हूँ कि कोई इसमें कोई फौज की साइड नहीं, कोई पीटीआई की साइड नहीं, लेकिन हकीकत में जो है वो लोग आज जो है वो निकलने की कोशिश करते रहे। लेकिन ये लोग पाकिस्तान की अवाम इससे नहीं हम कह सकते, ये बल्कि पीटीआई के ही वर्कर्स या फिर उनके आगे जान पहचान वाले लोग थे जो MPs, MNAs और टिकट होल्डर्स ने अपने हलकों से निकाले, जो जाहिर बात है उनसे फ़ायदा भी लेते हैं और उनके साथ निकलते भी हैं। तो ये लोग ज़रूर निकले हैं जगह जगह, क्योंकि पुलिस खड़ी थी। इन जगहों पर जो है वो छापे मारे जा रहे थे जहाँ पर उन्हें शक होता था कि यहाँ पर गैदरिंग ज़्यादा हो सकती है। जैसे लाहौर के कुछ मकामात हैं जिनमें मैं बता दूँ, कोली रोड है, अमीर चौक है, फिर वहाँ से जोहर टाउन है, अंदरून लाहौर है, शादरा का मकाम है। यहाँ सारी जगहों पर एहतजाज होता रहा और मुतअद्दिद जो रहनुमा है पीटीआई के उन्हें जो है वो गिरफ्तार भी किया गया और साथ ही साथ जो है वो कारकुनान उन्हें भी डिस्पर्स करने के हवाले से पुलिस के पास अहकाम थे। अभी तक पुलिस जो है वो भरपूर तरीके से पूरे पंजाब में जो है वो एक्टिव है और यहाँ पर जो एहतजाज पीटीआई की जो कॉल थी उसके मुताबिक जो है वो एहतजाज नहीं करने दिया गया। लोग निकलने की कोशिश करते थे लेकिन उन्हें उनके जहाँ से वो निकलने का पॉइंट था वहाँ से 1-आधे किलोमीटर के अंदर ही जो है वो रोक दिया जाता और उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता था। दूसरी तरफ अगर बात करें, अली अमीन गंडापुर ने यह भी बताया था कि ये जो एहतजाज है आज का, यानी जो 5 अगस्त ये हाइप क्रिएट करनी थी, उसके बाद ये अब 90 दिन का प्रोसीजर है। 90 दिन पीटीआई जो है वो मुख्तलिफ डेट्स देते रहेंगी और उन डेट्स में ये होगा कि
وہ احتجاج کی کالز دیں گے اور لوگوں کو موٹیویٹ کریں گے کہ ان کے ساتھ نکلیں، کیونکہ عمران خان کی آج کے دن ہی جو ہے وہ گرفتاری کو پورے 2 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ 5 اگست کو ہی عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا اور آج اسے پورے 2 سال کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ لاہور میں جلسے کی اجازت مانگ رہے ہیں، منار پاکستان میں ہی نہیں تو کسی اور جگہ پہ جو ہے وہ اجازت دے دیں، لیکن حکومت کی جانب سے اس کی بھی پرمیشن نہیں دی جا رہی۔ اور ایک سوال بھی علی امین گنڈا پور سے کیا گیا تھا تب کہ آپ یہ بتائیں کہ لوگ بھی نکلیں گے، باہر آ بھی جاتے ہیں، تو اس وقت پی ٹی آئی میں لیڈرشپ کا فقدان ہے، اور وہ فقدان یہ ہے کہ آپ جب نکلتے ہیں باہر تو اس وقت کوئی بھی شخص جو لوگوں کو لیڈ کرنے والا نہیں ہوتا۔ جب پولیس آتی ہے سارے ڈسپرس ہو جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں، تو ایسی صورتحال میں لوگوں کے لیے کافی مشکلات ہوتی ہے کہ وہ کسے فالو کریں، اب نکلیں بھی یا نہیں نکلیں۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ میں خود موجود رہا ہوں، ڈی چوک پہ بھی موجود رہا ہوں، اور وہاں پر لوگوں کو جو ہے وہ اکٹھا کرتا رہا۔ بی بی بھی وہاں پر موجود تھی، عمران خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی، تو انہوں نے کہا کہ میں ان کے ساتھ موجود تھا، لیکن حقیقت میں لوگ وہاں پر بڑے پریشان تھے اس وقت بھی، اور آج کیونکہ لوگوں کے اب اتنی بڑی نہیں ہے یہ تحریک، اپنے اپنے علاقوں میں لوگوں نے نکلنا تھا اور وہاں احتجاج ریکارڈ کروانا تھا، اور وہ انہوں نے کسی حد تک کروایا ہے، لیکن پولیس ہمیں یہاں پر کافی ایکٹیو نظر آئی۔ انہوں نے کسی بھی قسم کے احتجاج یا گیدرنگ کو نہیں ہونے دیا گیا۔ جو شخص یہاں ان قافلوں کو لیڈ کر رہے تھے ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا، جو باقی جو پیچھے لوگ آ رہے تھے وہ ویسے ہی ڈسپرس ہو گئے، وہاں سے نکل گئے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ 5 اگست آج مکمل ہو گئی ہے، پی ٹی آئی کی جانب سے کوشش کی گئی ہے کہ نکلیں باہر، لیکن اس وقت پولیس اور دیگر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ کافی ایکٹیو ہیں اور اس احتجاج کو جو ہے وہ ہونے نہیں دے رہے۔ لیکن قانونی طور پر احتجاج کرنا اور آئینی طور پہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا حق ہے، کسی بھی شخص کا حق ہے، ہم کسی بھی غلط چیز پر احتجاج کر سکتے ہیں، لیکن قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت جو ہے وہ کسی کو نہیں ہونی چاہیے، اور نہ ہی کسی کو دی جا رہی ہے قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت۔ تو اس چیز کے حوالے سے لوگ جہاں تبصرے کر رہے ہیں، وہیں پر عظمیٰ بخاری جو وزیر اطلاعات پنجاب ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ یہ جو ٹریفک روک کے احتجاج ریکارڈ کروائے جا رہے ہیں تاکہ پیچھے گاڑیاں زیادہ نظر آئیں، تو وہ یہ بھی دیکھ لیں کہ لوگ احتجاج کرتے ہیں گاڑیوں کے اندر بیٹھ کے نہیں بلکہ باہر نکل کے، انہیں باہر نکالنا ضروری ہے۔ پھر ایک ٹویٹ میں انہوں نے ایک بیان میں یہ بھی کہا کہ 10-15 لوگ جو عمران خان کے جانثار ہیں وہ باہر نکلے ہیں، انہیں اپنے چہرے چھپا کر نہیں بلکہ ظاہر کر کے نکلنا چاہیے تھا، یہ بھی انہوں نے ٹویٹ کیا۔ پھر ساتھ ہی ساتھ ملک محمد احمد خان جو پی ٹی اے جو نون لیگ کے رہنما بھی ہیں اور اسپیکر پنجاب اسمبلی، انہوں نے کہا کہ احتجاج کرنا ہر کسی کا حق ہے، لیکن پی ٹی آئی کا ٹریک ریکارڈ ایسا ہے کہ پہلے بھی احتجاج ہوئے تو پی ٹی وی پر حملہ ہوا، مختلف جگہوں پر حملے کیے گئے، تو جس کی وجہ سے کافی نقصان ہوئے۔ اس لیے پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ایکٹیو ہیں کہ اگر اس طرح کی دوبارہ کوئی حرکت کی جاتی ہے یا کوئی کوشش کی جاتی ہے 9 مئی والا واقعہ دوبارہ نہ دہرایا جائے، تو اس وجہ سے یہ سارے انتظامات کیے جاتے ہیں۔ ویسے پی ٹی آئی کے لوگ باہر نہیں نکلے، تو پی ٹی آئی کا اب یہ کہنا ہے کہ یہ تحریک جو ہے وہ آج ہائپ کریٹ کی ہے اس نے، لیکن یہ اب آئندہ 90 دن تک جاری رہے گی۔ اب 90 دن میں پی ٹی آئی کیا حکمت عملی اپناتی ہے، کیا عمران خان کو باہر نکالنے میں کامیاب ہو پاتی ہے یا نہیں، آپ کو تمام تفصیلات فراہم کرتے رہیں گے۔ اب یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ آج کا دن جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑا دن ثابت نہیں ہو سکا۔ معمولی سے جو ہے لوگوں نے احتجاج کرنے کی، ریکارڈ کرنے کی، ڈیالہ کے باہر اکٹھے ہونے کی کوشش کی گئی، لیکن پولیس نے ان سب لوگوں کو ڈسپرس کر دیا۔ اپنے میزبان سید عباس صدر کو اجازت دیجیے، اس امید کے ساتھ کہ اپنا بہت سا خیال رکھیں گے اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔